सलाम पाकिस्तान, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अशर और आप लोग देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान। एक नई कहानी के साथ आपका मेज़बान हाजिर खिदमत है। मेरे साथ इस वक्त सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं, जनाब मशकूर ज़ैदी साहब। इंफॉर्मेशन लेने के लिए इनके साथ हमने एक दीनी मौजू जो है उसका इंतखाब किया ताकि एक दीनी मौजू के ऊपर बात की जा सके। सुन्नत इब्राहिमी, हज़रत इब्राहीम के हवाले से कि उनकी कितनी अज़वाज थी, अहलो अयाल के हवाले से, उनके बेटों के हवाले से और इस तरह की दीनी इंफॉर्मेशन के हवाले से जानने की कोशिश करते हैं। मैं बात करूं तो कितनी अज़वाज मुतहरात आपकी ज़िंदगी में रही? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बारे में तो सभी जानते हैं, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे हज़रत इसहाक के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के बेटे थे। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम एक बादशाह की बेटी थी और हज़रत इसहाक उनके बेटे थे, जबकि हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम आपकी दूसरी ज़ौजा थी और हज़रत हाजरा के वतन से फिर अल्लाह ताला ने आपको हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से नवाजा था आपको, और इस तरह आपके दो बेटे थे और दोनों को ही अल्लाह ताला ने पैगम्बरी का जो है वो शर्फ बख्शा था। सुभान अल्लाह। मैं ये जानने की कोशिश करूँगा कि दो अज़वाज अगर आम औक़ात में देखा जाए, हम जैसे लोग जब रखते हैं दो अज़वाज को, तो उनके मामलात को और उनके हकूक़ को अदा करना बड़ा मुश्किल दिखाई देता है। अगर देखा जाए तो हज़रत इब्राहीम ने दो अज़वाज को रखा, क्या सबक मिलता है और किस तरह जो है वो सीख ली जाती है कि दो अज़वाज को और उनके मामलात को, उनके जो रिश्ता है उसको किस तरह कायम व दायम रखा जा सकता है। और खलीशें की अगर बात की जाए, रंजिशों की बात की जाए, तो अक्सर औक़ात दो अज़वाज में पैदा हो जाती है। तो कहा यह जाता है कि इन दोनों के दरमियान भी एक रंजिश थी, उसको किस तरह टैकल किया हज़रत इब्राहीम? जो अल्लाह ताला के पैगंबर हैं, जो रसूल हैं, वो जितनी भी शादियाँ करते हैं, उनके जो अक़द होते हैं वो कभी भी उनकी ज़ाती ख्वाहिशात के ताबे नहीं होते। अम्र इलाही होता है, उसके बाद ही वो इस तरह के फ़ैसले करते हैं। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के साथ जब आपका अक़द हुआ तो वहाँ के बादशाह ने तौहीद की वजह से आपको मजबूर किया कि आपको वहाँ से निकाल दिया जाए, क्योंकि उस वक्त ज़ाहिरी बात है कि तौहीद का कॉन्सेप्ट नहीं था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह को वहाँ से हिजरत करना पड़ी, लेकिन शुमाए किस्मत देखें कि जिस इलाके में आप गए वहाँ से निकल कर, वहाँ का बादशाह बहुत अय्याश था और उसकी फितरत थी कि वहाँ पे दूसरे मुल्क से जो भी कोई मुसाफिर आता था तो वो उसके ख़वातीन को अपने महल में रख लेता था, फिर पनाह दिया करता था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल क़द्र वो पैगम्बर हैं जिनके ऊपर जो है वो सहीफ़े नाज़िल हुए, जिनके बारे में तो पूरी सूरत इब्राहीम आई है। तो ये कैसे हो सकता था कि अल्लाह ताला की वो ख़ास कनीज़ किसी आम गुनाहगार मुशरिक के जो है वो कनीज़ जो है वो बन जाती? तो फिर आपने उसी वक्त अल्लाह ताला से दरख्वास्त की, दुआ की, वज़ू किया, नमाज के लिए खड़ी हुई। तो बादशाह भी ये मंज़र दरबार में देखता रहा। तो यूँ ही आपने दुआ की और अल्लाह ताला से आपने इल्तिमास किया कि अल्लाह ताला ऐ मेरे परवरदिगार मुझे अपनी पनाह में लेना, तो उसका असर हुआ और बादशाह के ऊपर जो है वो मिर्गी टाइप कोई दौरा पड़ा और वो वहाँ गिर कर बेहोश हो गया। बहरहाल उसने इसको दोबारा रिपीट करने की कोशिश की और फिर दूसरी मरतबा भी जब आपने अल्लाह ताला से दुआ की तो फिर आपकी दुआ रब्बुल इज़्ज़त ने कबूल की और उसके साथ वही अमल दोहराया गया। अब उसको पता लग गया कि ये कोई आम खातून नहीं है, तो उसने भी हज़रत इब्राहीम से कहा कि आप इस खातून को जो है वो यहाँ से लेकर चले जाएँ, लेकिन उसको क्योंकि एहसास हो गया था कि ये आम खातून नहीं, ये कोई ख़ास करिश्माती खातून है, और इसलिए उसने अपनी जो बेटी थी, जो हज़रत हाजरा थी, उनको जो है वो आपकी जो है वो कनीज़ बनाया और उनके साथ भी जो है वो बाइज़्ज़त तरीके से हज़रत इब्राहीम और हज़रत सारा को जो है वहाँ से रुखसत किया। इस तरह जो है वो हज़रत हाजरा भी जो है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ख़ानदान में शामिल। अगर बात की जाए हज़रत हाजरा और हज़रत सारा, क्या ये लक़ब थे या फिर बाकायदा नाम थे? इसकी क्या तारीख़ है? हज़रत हाजरा और हज़रत सारा ये दोनों नाम इनके ओरिजिनल नाम नहीं थे। हज़रत सारा जैसे मैंने आपको बताया कि बादशाह की बेटी थी, तो चूँकि बादशाह की बेटी की वजह से उस वक्त में सारा का मतलब होता था इज़्ज़त वाली, मोअज़्ज़ज़ या शहज़ादी। तो इनका जेन्युइन नेम जो था कोई और था, इब्रानी ज़बान में था। इसी तरह हज़रत हाजरा का नाम भी जो है वो मिस्री ज़बान में था, लेकिन हज़रत हाजरा चूँकि हिजरत करके आई थी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ, तो इसलिए उनका नाम जो है वो हिजरत करने वाली की मुनासिबत से हाजरा पड़ा। और यूँ ये ख़वातीन आज भी 2000 साल के बाद आज हम इन्हें सारा और हाजरा के नाम से जानते हैं, और इनका जो वालिदैन ने नाम रखा था उसके बारे में कोई तारीख हमें नहीं बताती कि वो क्या था। हज़रत हाजरा और हज़रत सारा दोनों से नबी जो हैं वो पैदा हुए और उसके बाद उन्होंने दीन का काम किया।
نبی اور رسول یہ ایک ایسا سوال ہے جس میں تھوڑا سا کمپلیکیشنز آتی ہیں. نبی اور رسول میں کیا ڈفرینس ہے اور اگر مراتب کی بات کی جائے تو کتنا فرق دکھائی دیتا ہے؟ بالکل ہر مسلمان کے لیے لازم ہے کہ اس کو یہ فرق معلوم ہونا چاہیے. یہ تو سب کو پتہ ہے کہ 1,24,000 انبیاء اللہ تعالیٰ نے اور رسول بھیجے. انبیاء وہ ہیں جو صرف اللہ کا پیغام لے کر آئے. حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پاس آتے رہے, ان کے ساتھ گفتگو فرماتے رہے. کسی کے ساتھ کسی کی زندگی میں 1 مرتبہ آئے, کسی کی زندگی میں 2 مرتبہ آئے. لیکن جو رسول ہیں یہ وہ معزز اولو العزم پیغمبر ہیں جن کے اوپر اللہ تعالیٰ نے کتاب نازل فرمائی, جن کو صحیفے دیے. 4 الہامی کتابیں آئیں, تورات, زبور, انجیل اور قرآن مجید. جبکہ 2 جو ہے وہ صحیفے آئے ہیں, جس میں سے ایک صحیفہ جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پہ اترا. اور اس طرح اس جو رسول ہے اس کا رتبہ, جیسے قرآن میں بھی ہے کہ ہم نے بعض انبیاء کو دوسروں پر فضیلت دی, تو ایکچولی یہ فضیلت وہی ہے کہ جن کے پاس کتابیں اتری ان کا جو ہے وہ رتبہ دوسرے انبیاء کی نسبت زیادہ ہے. اور لیکن یہ جتنے بھی ہیں یہ سب پاک تھے, معصوم تھے, گناہوں سے پاک تھے. اور اگر زندگی میں ایک غلطی بھی کرتے تھے تو اس کی پوری زندگی جو ہے وہ معافی مانگا کرتے تھے. وہ حضرت آدم ہوں, حضرت یونس ہوں, حضرت نوح ہوں, حضرت لوط ہوں, تو یہ سارے اپنی توبہ استغفار پوری زندگی پھر کیا کرتے تھے. لیکن یہ جب دنیا سے گئے ہیں تو ان کے اوپر کوئی ایک گناہ بھی, ایک سنگل گناہ بھی ان کے جو ہے وہ ساتھ نہیں گیا. اور یہ پاک ہو کر بالکل جسے کہتے ہیں نا کہ خالص کندن بن کر جو ہے وہ دنیا سے گئے. اور اسی لیے جو ہے وہ 1400 سال گزرنے کے بعد بھی آج جو ہے وہ یہ جدت میں جو ہے وہ سرداری سارے لوگ کر رہے ہیں. کہ خواتین میں جو کلیش رہتا ہے, خصوصی طور پہ سوتن کا ایک لفظ جو ہے وہ ٹرم استعمال کی جاتی ہے کہ یہ میری سوتن آ گئی ہے, تو اس کے بعد کئی ساری لڑائیاں اور جو خامند ہے وہ پریشان رہتا ہے. تو کیا ان دونوں میں بھی کبھی کلیش آیا, اور رنجش اگر آئی تو اس کو کس طرح جو ہے وہ مٹایا گیا, اور ہمیں کیا سیکھ ملتی ہے؟ یہ پاک اور معصوم بیویاں ہمیشہ ساری زندگی ساتھ رہیں, لیکن ایک مرتبہ زندگی میں ایسا ہوا تھا کہ ان کے درمیان کسی بات پر تھوڑا سا جو ہے وہ اختلاف ہوا تھا. اور پھر غالباً یہ اختلاف بھی اسی لیے ہوا تھا کہ اولاد کے حوالے سے کوئی معاملہ تھا. تو اتنا حضرت سارہ کو اس وقت غصہ آیا کہ آپ نے یہ قسم کھا لی کہ میں حاجرہ کا جو ہے وہ ایک عضو کاٹ ڈالوں. یہ بات کرتے ہی ظاہر ہے معصوم بیویاں تھیں, پاک تھیں, کرتے ہی انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا. پھر اللہ تعالیٰ سے جب انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ڈسکس کیا اس معاملے کو اور کہا کہ مجھے بہت نادم ہوں, اللہ تعالیٰ سے اب میں کس طرح معافی مانگوں, اس کو اپنی قسم کو میں کس طرح میں کرنا بھی نہیں چاہتی اور میں اپنی قسم بھی مطلب پوری کروں. تو پھر آپ نے جب اللہ تعالیٰ سے کلام کیا, آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی, تو حضرت جبرائیل کے ذریعے اس کا حل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بتایا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ حضرت حاجرہ کے کان پہ یہاں پہ کاٹ لیں, تو کان کو چبا لیں, تو اس طرح آپ کی قسم پوری ہو جائے گی. اور آج جو ہماری خواتین کانوں میں گندے پہنتی ہیں, جھمکے پہنتی ہیں, بالیاں پہنتی ہیں, تو اس کے بعد ان کے کان میں ایک چھوٹا سا سوراخ ہو گیا تھا. انہوں نے ہلکا سا اس کو جب وہ کیا تو اس میں ایک ہول سا پیدا ہو گیا, اور اس کے بعد وہ چونکہ برا لگتا تھا تو پھر انہوں نے دوسرے کان میں بھی جو ہے وہ ایک سوراخ کیا, اور اس کے اندر اس کی نقص کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے اس کے اندر جو ہے وہ رنگس جو ہے وہ ایئر رنگس ڈالنی شروع کی. اس طرح جو ہے وہ خواتین کے اندر پہلی مرتبہ تو یہ کہا جائے کہ کریڈٹ اس کی موجود جو ہے وہ ان بالیوں کی حضرت سارہ ہیں, تو یہ غلط نہیں ہے. آج کا جو انفارمیٹیو پروگرام ہے, امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت زبردست لگا ہوگا اور آپ اس کو جو ہے وہ پسند بھی کریں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد اشر کو آج کے پروگرام سے دیجیے اجازت. ملاقات کروں گا اپنے پروگرام میں اللہ نے کے بعد. ناظرین گرامی, قبل آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.